अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इनकलाब शुरू हो चुका है। दमादम मस्त कलंदर का ऐलान कर दिया गया है। मुराद सईद ने कंट्रोल संभाल लिया है, लिहाजा अब गंडापुर और दीगर पीटीआई क़यादत तकरीबन इर्रेलेवेंट हो चुकी है, क्योंकि पाकिस्तान की यूथ पिछले 2-3 सालों से पाकिस्तान के रिवायती सियासतदानों की तरफ देख रही थी। कभी उमर अयूब, कभी गंडापुर, कभी बैरिस्टर गौहर, कभी शेर अफजल मरवत के पीछे लग गए, कभी किसी के पीछे, और ये लोग एक दूसरे के पीछे लग गए। गंडापुर आतिफ खान से लड़ रहा है और तैमूर जफर झगड़ा से लड़ रहा है, असद कैसर से लड़ रहा है। असद कैसर बरतानिया के अंदर बच्चों के साथ ईदें मना रहा है, जबकि शेर अफजल मरवत नून लीग और पीपल्स पार्टी के अंदर अपनी स्पेस बनाने की कोशिश कर रहा है और अपनी ही जमात को लताड़ रहा है। हमाद अजहर कहीं और छुपा हुआ है, कभी कोई सामने आता है, कभी छुप जाता है, कभी किसी पर कौम आंखें बंद करती है, एतमाद कर लेती है कि अब ये हमारा मसीहा है, अब ये इमरान खान को रिहाई दिलवाएगा, अब ये हकीकी आज़ादी दिलवाएगा। कौम उसके पीछे लगती है और वो आगे किसी और के साथ डील कर लेता है, वो किसी और के हाथ पर बैत कर लेता है। कभी पूरी ताकत के साथ लोग निकलते हैं कि फाइनल कॉल है इमरान खान की, आखिरी कॉल है और हमने इमरान खान को शर्मिंदा नहीं करना। पूरी आबोताब के साथ लोग मुश्किलात बर्दाश्त करके 36 घंटे का सफ़र करके कोयटा से, जोब से, दूर दराज के इलाकों से पहुंचते हैं, और फिर क्या होता है कि लीडरशिप गायब हो जाती है और कारकुनान 8-9 हज़ार की तादाद में गिरफ्तार हो जाते हैं और जलील व रुस्वा होते हैं। लिहाजा इनफ इज़ इनफ, इतना ही होता है ना। लोग इम्यून हो चुके हैं। देखें, पहले लोग बातों में आ जाया करते थे, सहाफ़ियों की बातों में, व्लॉगरों की बातों में, झूठे दावे कि ये हो गया, वो हो गया। अब ये नहीं चलता। अब लोग इम्यून भी हो चुके हैं, समझदार भी हो चुके हैं, मैच्योर भी हो चुके हैं, वो किसी चूरन के अंदर भी नहीं आते। लिहाजा आज जो कुछ हुआ है उसकी वजह से ना सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट बल्कि फॉर्म 47 वाले भी तड़प रहे हैं, लरज रहे हैं, कांप रहे हैं, क्योंकि कंट्रोल यूथ ने और मुराद सईद ने खुद संभाल लिया है। उन्होंने कहा कि लड़ते रहो गंडापुर, तुम कहते हो ना कि विकेट की दोनों तरफ मैं खेलता हूं, चारों तरफ खेलो, बल्कि हर तरफ खेल रहे हो, सबको मामू बना रहे हो, सारे तुम्हारे भाई आ गए ना, ये फलाना गंडापुर है, ये बड़ा गंडापुर है, ये छोटा गंडापुर है, सारे ही हुकूमतों के अंदर हैं, किसी को वजारत चाहिए, किसी को मिली हुई है, किसी को मिल रही है, यही रोला है। मुख्तसर ये मैंने आपको बताया था कि जो नजरियाती लोग हैं पीटीआई के, वो थक चुके हैं, जबकि मुख्तलिफ जो रिवायती बाहर से लोग आए या अंदर से आए, ये लोग नाकाबिले एतबार हो गए, नाकाम हो गए। इवन अभी तो जुनेद अकबर भी इर्रेलेवेंट हो गए। जुनेद अकबर पीटीआई में एक नजरियाती शख्स हैं और केपीके में के सदर भी हैं, लेकिन इर्रेलेवेंट हैं। अब कंट्रोल किसके पास है? अब कंट्रोल है मुराद सईद के पास। और कल जो निश्तर हाल पिशावर के अंदर वर्कर कन्वेंशन हुआ, जो जज्बा था, जो वीडियोज़ आई और जो वादे किए गए, जो ऐलानात किए गए, जो मुराद सईद की एंट्री हुई है, उसे लगता यह है कि कुछ बड़ा होने वाला है। एक तो उन्होंने कहा कि तहरीक शुरू हो गई है, और इससे यह भी लगता है कि गंडापुर, असद कैसर, शिबली फराज, अब इनके हाथ से गेम निकल चुकी है। मैं आपको बताता हूँ हुआ क्या है। एक तो मुसलसल इमरान खान के हक में नारे लगते रहे, चाइल्ड लोग थे, बड़े पैमाने पर लोग थे, इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ भी बड़ी सख्त धुआंधार तकारीर की गई, सुहेल खान आफरीदी की जानिब से, मीना खान आफरीदी की जानिब से, मुराद सईद की जानिब से। ख़ास तौर पर जो शाहिद खटक की तकरीर थी, लड़ोगे मरोगे, आज से 50-60 साल पहले की पुरानी तकरीर आप अगर सुने जुल्फ़कार अली भुट्टो की, तो उसमें यही था कि लड़ोगे मरोगे, वही जज्बा उसी तरह से लोग बोल रहे हैं कि हाँ लड़ेंगे मरेंगे, हाँ इमरान खान पर जान कुर्बान करेंगे, यानी उस तरह का जज्बा था। फिर शाहिद खटक ने कहा कि इमरान खान की कॉल पर डी चौक जाएंगे, हम जिहाद कर रहे हैं, अगर कोई समझता है कि हम पीछे हट जाएंगे तो ये गलत फहमी दूर कर लें। हमारा लीडर 2 साल से कैद में है, हम जिदोजहद करेंगे। ख़वातीन की भी उसमें बड़ी तादाद थी, दीगर नौजवान वर्कर, ख़ास तौर पर ये वो वर्कर थे जो नज़रियाती और फ्रंट फुट पे लड़ने वाले हैं। ये वो वर्कर थे जो लीडरशिप से भी आगे जाके लड़ने की अहलियत रखते हैं, जो कल निश्तर हाल के अंदर इकट्ठे हुए। उसके बाद जो मुराद सईद का खिताब था वो इंतहाई अहम और गेम चेंजर था,
مراد سعید نے کہا کہ آج ہم تحریک کے فائنل مرحلے کا آغاز کر رہے ہیں۔ ہمارے سامنے وہ نوجوان بیٹھے ہیں جنہوں نے 1 سال تک زمان پارک اور بنی گالہ میں عمران خان کی حفاظت کی، ہر پیشی پر فرنٹ پر رہے، ان پر حشر برپا کیا گیا۔ آج ان نوجوانوں کے سامنے ہم تحریک کا آغاز کر رہے ہیں۔ اور مراد سعید نے ایک انقلابی شعر بھی پڑھا، انہوں نے کہا کہ اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح۔ یہ بار بار انہوں نے دہرایا کہ اگر جنگ لازمی ہے، اگر تم ہم پہ جنگ مسلط کر رہے ہو۔ انہوں نے کہا کہ 180 سیٹوں والی جماعت کو اگر تم اقتدار سے باہر کرو گے، 17 والوں کو لاؤ گے اور عوام کے مینڈیٹ کو جوتوں کے نیچے رکھو گے تو پھر جنگ ہی صحیح۔ اب یہ جنگ انہوں نے کہا میں لڑوں گا، میری جنگ ہے۔ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ علیمہ خان نے جو کہا ہے کہ منگل والے دن اگر ان کی ملاقات نہ ہوئی 8 اپریل کو تو پھر انہوں نے دھرنے کا اعلان کیا ہے۔ تو مراد سعید نے ایم این ایز کو بھی کہا، ورکرز کو بھی کہا کہ اس دھرنے کی تیاری ابھی سے شروع کر دیں، اور مراد سعید نے دھرنے کی حمایت بھی کر دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہ ملک میں آئین ہے، نہ قانون ہے، نہ جمہوریت ہے، امت مسلمہ کا لیڈر جیل میں ہے، خاتون اول جیل میں ہے، کیا ہم عمران خان کو بھول جائیں؟ کیا ہم بشرا بی بی کو بھول جائیں؟ نہیں، ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ مینا خان آفریدی نے بھی بڑی تگڑی تقریر کی، انہوں نے کہا کہ یہ انقلاب کا افتتاحی دن ہے، اب نوجوانوں کا رخ اسلام آباد کی جانب ہوگا اور اب دمادم مست قلندر ہوگا، یعنی اب ہم کسی کے پیچھے نہیں لگیں گے۔ جیسے گنڈا پور نے کہا نا کہ 12 اضلاع پار کیے، ادھر چھپ گیا، شرم کا مقام ہے۔ اگر ایک سی ایم، ایک وزیر اعلیٰ آ کے کہتا ہے کہ پولیس آ گئی تھی پکڑنے کے لیے، میں چھپ گیا تھا، میرے پیچھے وہ لگ گئی تھی، میں نے کمرہ بند کر لیا، وہ کمرے میں آ گئے، میں کے پی کے ہاؤس کے اوپر جو ٹینکی بنی ہوئی ہے وہاں پر چھپ گیا، اور میں کوئی 1-2 منٹ نہیں 6-7 گھنٹے وہاں چھپا رہا، اور اس کے بعد میں وہاں سے نکلا۔ کون سا تم بھارت میں گھس گئے تھے؟ مودی کی فورسز نے پکڑ لیا تھا، تم سی ایم ہو۔ اگر پولیس والے پکڑ بھی لیتے تو کیا ہو جاتا؟ لہٰذا ایسے کن ٹوٹے اب آؤٹ ہو گئے ہیں۔ دوسری طرف حکومت کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں، آج پریس کانفرنسز پر پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں، میاں صاحب باہر جا رہے ہیں، یعنی میاں صاحب اور نون لیگ کو تھوڑا سا اب احساس ہونا شروع ہو گیا ہے کہ شاید ہمارے ہاتھ سے گیم نکل رہی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ سے بھی گیم نکل چکی ہے۔ وہ جو ٹیسٹر انہوں نے لگایا تھا نہریں بنانے والا، گرین انیشیٹو والا، وہ سارا معاملہ پٹ گیا، زرداری بیماری کا بہانہ کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ دوسری طرف بلوچستان کے اندر بھی مسلسل دمادم مست قلندر جاری ہے، اختر مینگل کی گرفتاری کی بھی کوشش ہو رہی ہے، شیلنگ بھی جاری ہے، اور اختر مینگل کا لانگ مارچ اگرچہ رکاوٹیں بڑی بڑی ہیں، بڑے بڑے کنٹینر لگے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ وہ مسلسل مزاحمت کر رہے ہیں اور اپنا رستہ بنا رہے ہیں، اور جو کوئٹہ آنے کا انہوں نے دعویٰ کیا تھا اس کے لیے وہ بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ بہرحال صورتحال انتہائی کروشل ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ایک تو مراد سعید کی جانب سے جو تحریک کا اعلان کیا گیا ہے اس میں سے کیا نکل کر آتا ہے، پھر کل علیمہ خان دوبارہ عمران خان سے ملنے کے لیے اڈیالہ جیل جا رہی ہیں، کیا عمران خان کو سے انہیں ملنے دیا جاتا ہے یا پھر وہاں پر دھرنے کا آغاز ہوتا ہے جس کی خود مراد سعید نے جو ہے وہ تائید کی ہے۔ پھر تیسری جانب سردار اختر مینگل اس وقت کوئٹہ کی جانب رواں دواں ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ ان سب جگہوں سے کیا نکل کر سامنے آتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔